वो टॉपिक्स हमने पढ़ा था। तो आज जो पढ़ने जा रहे हैं वो है प्रॉफिट, जो पैगंबर। इसकी सबसे पहले तारुफ पढ़ते हैं। तारुफ क्या है? अ पर्सन हु हैज बिलीव्ड टू बी chosen by Allah, ठीक है, by chosen by God या by Allah to warn, to tell the people, ठीक है। वो कहता है कि जो पैगंबर प्रॉफिट वो बंदा होता है, अल्लाह ताला उसको चूज करता है, उसको जो है चूज करने के बाद लोगों तक पहुंचता है अल्लाह ताला की रहनुमाई बताने के लिए, ठीक है, अल्लाह ताला की अहकामात बताने के लिए लोगों तक जिस बंदे को चुना जाता है उसको हम कहते हैं पैगंबर। फिर यहां पर क्या है? देयर आर 26 prophets mentioned in the होली कुरान। होली कुरान के अंदर 26 पैगंबर, याद रख लेना, 26 पैगंबर जो है वो कुरान शरीफ के अंदर मेंशन है। वो 26 जो पैगंबर है वो मैंने इधर लिखे हैं, ठीक है। इस सब के बारे में हमने पढ़ना है। इसकी सरसरी जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से है वो सब हमने पढ़ लेना है, ठीक है। जिस तरह आज हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बारे में हम पढ़ेंगे, हजरत इद्रीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में आज हम पढ़ेंगे इसी टॉपिक्स के अंदर। आपने गौर से देखना है। इस यहाँ पर जो 26 प्रॉफिट्स है वो है हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत इद्रीस अलैहिस्सलाम, हजरत नूह अलैहिस्सलाम, हजरत हुद अलैहिस्सलाम, हजरत सालेह अलैहिस्सलाम, ठीक है, याद रख लेना। हजरत सालेह अलैहिस्सलाम के बाद हजरत लूत अलैहिस्सलाम, ठीक है, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम, हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम, हजरत, ठीक है, अय्यूब अलैहिस्सलाम जो सब्र के लिहाज से बहुत ज्यादा मशहूर थे, याया अलैहिस्सलाम जो हजरत किसके बेटे थे? जो हजरत याया जो थे वो जकरिया अलैहिस्सलाम के जो है बेटे थे, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत हारून अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। यहाँ पर एच जो मैंने डिनोट किया है इसका मतलब है हजरत। और हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम, हजरत जकरिया अलैहिस्सलाम, ठीक है, हजरत क्या है दुल कफल अलैहिस्सलाम, हजरत क्या है ईसा अलैहिस्सलाम हो गया। और हजरत कहते कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद है लास्ट हजरत मोहम्मद पीस बी अपॉन। इस सब के बारे में हम और आपने पढ़ लेना है। ये 26 पैगंबर है जो कुरान शरीफ के अंदर मेंशन हुए हैं, ठीक है। अब रसूल जो है वो रसूल जो है हमारे पास 313 है। कितने हैं? तकरीबन जो इस दुनिया के अंदर जो पैगंबर आए हैं वो 1,24,000, कितना? 1,24,000, 1,24,000, 10,000 लाख, 1,24,000 कम व बेश जो है आए हैं। बाज रवायत के मुताबिक 8 लाख, कितने? 1,24,000, 1,24,000, 10,000 लाख, 8 लाख पैगंबर आए हैं। एक रवायत के मुताबिक 8 लाख, एक के मुताबिक 1,24,000 पैगंबर इस दुनिया के अंदर आए हैं कम व बेश, ठीक है। जो कुरान के अंदर मेंशन हुए हैं वो है 26। इस 26 को हम और अपने पूरा पढ़ना है, ठीक है। इसके बाद हम चलते हैं कि वो कौन सा जो पैगंबर है जिसके ऊपर किताब नाजिल हुआ था। याद रख लेना, हम पढ़ेंगे बाद में। एक आपके पास है बुक, एक होता है साइफा, ठीक है। जो बुक जो नाजिल हुआ था, ठीक है, वो आपके पास कौन सा है? हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जो बुक नाजिल हुआ था वो था तौरात जिसको कहते हैं ओल्ड टेस्टामेंट। ये बाद में मैं जब एमसीक्यूज कराऊंगा वो पूरा पढ़ेंगे। दाऊद अलैहिस्सलाम के ऊपर जो बुक नाजिल हुआ था वो था जबूर, ठीक है। ईसा अलैहिस्सलाम के ऊपर जो बुक नाजिल हुआ था जिसको कहते हैं इंजील। और मोहम्मद पीस बी अपॉन जो लास्ट प्रॉफिट, जब इसका नाम सुनते हैं तो आपने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ना है। इसके ऊपर जो बुक नाजिल हुआ था वो था कुरान, ओली कुरान, इसको आप पढ़ते हो, ठीक है। ये 4 बुक थे जिसके अंदर मुकम्मल शरीयत, जिसके अंदर मुकम्मल जिंदगी के तर्ज और अमलात मौजूद है, ठीक है। एक आपके पास है साइफा जिसके अंदर कम शरीयत या कुछ एक किस्म का छोटा सा पैम्पलेट है जिसके अंदर
थोड़े से अहकामात या थोड़े से शरीयत, ठीक है, वो मौजूद होता है, इसको हम आप कहते हैं सहीफे, वो बाद में पढ़ेंगे। तो ये किताब थे जो इनके ऊपर नाजिल हुए हैं। कौन कौन था? हजरत मूसा, ठीक है, हजरत दाऊद और हजरत ईसा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर 4 पैगंबर पर किताबें नाजिल हुआ था, ठीक। फिर इसके बाद जो है मैंने कहा था कि हर एक के बारे में हम और अपने डिटेल से पढ़ना है। डिटेल से मतलब ये है कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से हम और आपने पढ़ना है। आदम अलैहिस्सलाम, देखिए ये मैंने आदम अलैहिस्सलाम के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है मैंने लिखे हैं, लेकिन मैं आपको पहले थ्योरेटिकली जो है उसको पढ़ाऊंगा, फिर पढ़ने के बाद फिर हम और आप इसको आगे मूव कराएंगे। ये जो आदम अलैहिस्सलाम के लिए जो मैं आपको टॉपिक पढ़ाऊंगा, उस टॉपिक को फिर जब आप देखोगे फिर आप इंशाल्लाह ये पॉइंट खुद ब खुद आ जाएंगे। ये मैंने इसलिए आपके लिए लिखा है, ये एग्जाम्स के अंदर आते हैं। जब मैं ये टॉपिक आपको समझाऊंगा तो ये खुद ब खुद आपको आ जाएंगे, ठीक है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो है, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ये सबसे पहले ताइफ के अंदर, कहा? ताइफ के अंदर ये मुकीम हुए थे। यानी ताइफ की मिट्टी से आप जो है आपके जिस्म बनाया गया था, यानी वहां से आप मुकीम हुए थे। ये ताइफ मक्का से तकरीबन 50 माइल के फासले पर है। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जो मुकीम हुए थे वो ताइफ में मुकीम हुए थे। ताइफ मक्का से 50 मील के फासले पर है। फिर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को उठाया गया। क्या गया? उठाया गया। फिर कुछ वक्त के बाद हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को एक्सपेल कर दिया गया। क्या मतलब? फेंका गया। कहां पर? श्रीलंका के अंदर। श्रीलंका के अंदर आपको फेंका गया। इसी तरह आपकी घर वाली जो हमारी नानी यानी वो समझी जाती है, दादी जो समझी जाती है, बीबी अव्वा, उसको भी फेंका गया। यानी आपको श्रीलंका फेंका गया और जो बीबी अव्वा था, ठीक है, उसको फेंका कहां पर? उसको जद्दा। कहां पर? जद्दा पर फेंका गया। एक्सपेल कर गया जद्दा पर, ठीक है। जद्दा से क्या मकसद है? जद्दा से मतलब है बूढ़ी औरत। जद्दा से मतलब है बूढ़ी औरत। और श्रीलंका पर आप हजरत आदम को जो है एक्सपेल कर दिया गया। कहते हैं कि जब हजरत आदम अलैहिस्सलाम को श्रीलंका पर फेंका गया तो वो 40 साल तक रोते रहे। फिर उन्होंने सफर करना स्टार्ट कर दिया। इसलिए कहते हैं कि जो श्रीलंका का ज्योग्राफी आप पढ़ते हो, कहते हैं कि विच कंट्रीज ज्योग्राफी हैव लाइक अ टीयर। उसकी जो ज्योग्राफी है वो टेर यानी आंसू नुमा जैसा है, वो है आपका श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका है। फिर जब जद्दा पर बीबी अव्वा को फेंका गया और श्रीलंका पर जो फेंका गया वो आदम अलैहिस्सलाम फेंके गए हैं। फिर उन्होंने सफर जब स्टार्ट कर लिया, ये दोनों जो है वो अरफात में मिले। कहां? अरफात में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और बीबी अव्वा जो है एक दूसरे के साथ मिले। जब एक दूसरे के, अरफात का मतलब क्या है? इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन इसको कहते हैं। फिर अरफात के बाद उन्होंने क्या किया? मक्का को अपना मस्कन बनाया। क्या? मक्का को अपना मस्कन बनाया। मक्का का जो पुराना नाम है उसका नाम है बलतुल अमीन। क्या? बलतुल, इसको अमीन कहते हैं। बलतुल अमीन या मक्का का पुराना नाम है। वो दूसरा नाम ये भी है। क्या नाम है दूसरा? इसका नाम दूसरा नाम है बक्का, यानी अमन वाला शहर। मक्का का दो नाम है, बलतुल अमीन और बक्का है। वहां पर हजरत आदम और बीबी अव्वा ने वहां पर अपना मस्कन बनाया, अपना जिंदगी वहां पर गुजारना स्टार्ट कर दिए। और इसी तरह हजरत आदम अलैहिस्सलाम के 3 बेटे पैदा हुए। कितने? 3 बेटे इसके क्या हुए? पैदा हुए। जब इसके 3 बेटे पैदा हुए, इसका जो पैगंबर बेटा था उसका नाम क्या था? हजरत शीस अलैहिस्सलाम, ठीक है। शीस अलैहिस्सलाम कौन थे? शीस अलैहिस्सलाम
وہ آپ کے ایسا بیٹا تھے جب آپ مرے تھے آپ کی جو تخت یعنی وہ سنبھالا تھا وہ شیس علیہ السلام تھے. یاد رہے جب حضرت آدم علیہ السلام مرے تھے اس ٹائم جو آبادی تھی وہ کتنا تھا؟ وہ تھا 1,20,000 تھا. 1,20,000 آبادی تھی دنیا کے اندر. یہ بھی آپ کو سمجھ آ گیا. اور اسی طرح آدم علیہ السلام جو تھے وہ بڑے فٹ کے تھے, تقریباً 90 فٹ کے آپ تھے, 90 فٹ کے شخص آپ تھے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح آدم علیہ السلام کے بارے میں جب ہم کچھ اور پڑھتے ہیں کہ جب حضرت آدم علیہ السلام اس دنیا میں آئے تو اس نے سب سے پہلی مسجد بنائی, کعبہ بنایا. اس کو ہم کہتے ہیں کعبہ. سب سے پہلی مسجد اس نے بیلڈ کی. کعبہ جو ہے اس کو کعبہ کیوں کہتے ہیں؟ کیونکہ اس کا شکل جو ہے وہ کیوبک نما ہے. کیوبک, اس کا شکل جو ہے وہ اس کا کیوبک نما ہے. تو جب اس نے کعبہ بنایا, ٹھیک ہے, کعبہ جو ہے وہ 2 مرتبہ بنا ہے. ایک حضرت آدم علیہ السلام نے بنایا اور دوسرا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بنایا. جب کعبہ بنایا تو اس کا بیٹا جو ہے شیس علیہ السلام نے اس کے ساتھ دیا تھا. تو یہ حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے کچھ امپورٹنٹ سوال تھے. جب آدم علیہ السلام کے بعد پھر آیا حضرت ادریس علیہ السلام. کون؟ حضرت ادریس علیہ السلام جو ہے وہ آئے. کون؟ حضرت ادریس علیہ السلام. ادریس علیہ السلام جو ہے وہ آ گئے ہیں. ادریس علیہ السلام جو ہے وہ فرسٹ رائٹر تھے. اس نے سب سے پہلا پیغمبر کون تھا جس نے سب سے پہلے لکھائی کی تھی؟ وہ آپ کے پاس رائٹر تھے. فرسٹ رائٹر وہ حضرت ادریس علیہ السلام. یہ سارے امپورٹنٹ ٹاپک یہاں پر لکھے ہوئے ہیں. حضرت ادریس علیہ السلام جو تھے وہ سب سے پہلے رائٹر تھے اور یہ ایسٹرونومسٹ بھی تھے. کیا تھے؟ ایسٹرونومسٹ. ایسٹرونومسٹ مطلب ماہر فلکیات کے بارے میں بھی جانتے تھے. حضرت ادریس علیہ السلام جو تھے اس نے تقریباً 180 سٹیز بنائے ہیں. کتنے؟ 180 سٹی بنائے تھے. شہر بنائے تھے 180. بہت اچھے پڑھے لکھے پیغمبر تھے. ٹھیک ہے. اور حضرت ادریس علیہ السلام کے اوپر جو صحیفے نازل ہوئے, صحیفے کیا ہے آپ کو ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو احکام آتا ہے وہ ان دی فارم آف صحیفے کی صورت میں ہوتا ہے یا ان دی فارم آف ایک مکمل بک کی صورت میں ہوتا ہے. جو صحیفے ہوتے ہیں وہ ایک پیمپلیٹ ہوتا ہے جس کے اندر کم احکامات, کم شریعت ہوتا ہے, اور ایک جو بک ہوتا ہے اس کے اوپر اس میں مکمل طور پر احکامات, اس میں مکمل طور پر شریعت, ایک مکمل طرز زندگی اس میں شامل ہوتا ہے. تو حضرت ادریس علیہ السلام میں جو حضرت ادریس علیہ السلام پر جو صحیفے نازل ہوئے تھے وہ 30 صحیفے تھے. یاد رکھ لینا کتنے؟ 30 صحیفے اس کے اوپر نازل ہوئے تھے. حضرت آدم علیہ السلام کے اوپر 10 صحیفے نازل ہوئے تھے. یاد رکھ لینا 10 صحیفے نازل ہوئے تھے. ٹھیک ہے. اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اوپر بھی 10 صحیفے نازل ہوئے تھے. صحیفے کم احکامات جو پیمپلیٹ کی صورت میں ان کے اوپر نازل ہوتے تھے. تو اس کے اوپر کتنے نازل ہوئے؟ اس پہ حضرت ادریس علیہ السلام کے اوپر 30 صحیفے نازل ہو گئے تھے. پھر حضرت ادریس علیہ السلام کے بعد جو ہے حضرت نوح علیہ السلام کے بارے میں پڑھیں گے. حضرت نوح علیہ السلام کس طرح تھے اس کی زندگی کے بارے میں تھوڑا سا پڑھیں گے. نوح علیہ السلام. حضرت نوح علیہ السلام. حضرت نوح علیہ السلام جو تھے اس کو نوح کیوں کہتے ہیں؟ حضرت نوح علیہ السلام کا جو اصل نام تھا وہ عبد الغفار تھا. کیا تھا؟ عبد الغفار اس کا اصل نام تھا. نوح اس کو کیوں کہتے ہیں؟ نوح اس کو 2 وجہ سے کہتے ہیں. کیوں نہ کہ وہ اپنی قوم کی زاری کی وجہ سے بہت زیادہ رویا. ٹھیک ہے. جو زاری نوح اس کو کہتے ہیں, اپنی قوم کی زاری کی وجہ سے وہ بہت زیادہ رویا. اس رونے کی وجہ سے اس کا نام جو ہے روح ہے. نمبر 1 کی وجہ یہ ہو سکتا ہے اور یعنی زاری کی وجہ سے وہ رویا. نمبر 2 وجہ یہ ہو سکتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت نوح علیہ السلام آ رہے تھے تو اس کا نظر کتے کے اوپر پڑا. اس کے کتے کی جو آنکھ تھی وہ تھوڑی سی ٹیڑھی تھی, تو اس نے تھوڑا سا مسکرایا
یعنی تھوڑا سا اسی جیسا مسکرایا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکامات ہے کہ اے نوح آپ میری تخلیق کے اوپر مسکرائے, یہ تو میری بنائی ہوئی ایک تخلیق ہے. تو نوح علیہ السلام کے اوپر جب یہ وحی نازل ہوئی تو وہ اتنا زیادہ روئے, بہت زیادہ روئے. تو اس رونے کی وجہ سے اس کو نوح کہتے ہیں, حضرت نوح. ٹھیک ہے. اور نوح علیہ السلام جو ہے اس کے کتنے بیٹے تھے؟ اس کے 4 بیٹے تھے. ایک کا نام تھا کنان, کیا تھے؟ ایک کا نام تھا کنان, دوسرے کا نام تھا سام, تیسرے بیٹے کا جو عام تھا وہ آگ کے پاس عام, تیسرے بیٹے کا نام کیا تھا؟ ایک تھا یافس. یہ اس کے جو بیٹے تھے, کنان, سام, عام اور یافس اس کے بیٹے تھے حضرت نوح علیہ السلام کے. اور اس میں جو حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے اوپر جو آفات آئی, اس میں جو کنان تھے وہ غرق ہو گئے تھے, وہ اس میں غرق ہو گئے تھے. اور سام اور عام اور یافس جو تھے وہ بچ گئے. جب حضرت نوح علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی حکم پر حضرت نوح علیہ السلام نے اپنی کشتی بنائی, بوٹ بنایا. ٹھیک ہے. اس کشتی کا نام کیا تھا؟ اس کشتی کا نام تھا آرک. اس کشتی کا نام کیا تھا؟ آرک. کہتے ہیں کہ حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال یعنی تبلیغ کی, پریچنگ کی. کتنی؟ 950 سال اس نے تبلیغ کی. تو 950 سال میں کتنے لوگ مسلمان ہو گئے؟ صرف اس میں 80 لوگ یا 82 لوگ جو ہے وہ مسلمان ہو گئے ہیں. کہتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے ان کی قوم کو پنشمنٹ دینی چاہی, ٹھیک ہے, تو اس پنشمنٹ میں اس کی جو کشتی کے اندر 82 لوگ تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو جتنے بھی جاندار تھے یعنی اس کے جوڑے موجود تھے, جتنے بھی جانور تھے اس کے کیا تھے؟ جوڑے اس کے اندر موجود تھے, اور 82 لوگ موجود تھے. تو جب ان کی قوم کو کنٹینیوسلی رین اس کے اوپر آتا گیا, اسٹریم رین یعنی بہت زیادہ تیز بارش, ان کے بہت زیادہ تیز پانی برسے, تو پانی آیا کہاں سے؟ پانی حضرت نوح علیہ السلام کی جو قوم تھی وہ پانی سے غرق ہو گیا. پانی آیا کہاں سے؟ پانی سب سے پہلے نوح علیہ السلام کی جو تندور تھی اس تندور سے پانی آیا, اور 6 مہینہ 6 منتھ اس وہ پانی مسلسل آ رہا تھا زمین سے. تو آخر کار میں پوری جو دنیا تھی وہ پانی پوری دنیا کے اندر پھیل گیا. لوگ جو ہے اس میں اس کی جو قوم تھی وہ مکمل طور پر غرق ہو گئے تھے. تو نوح علیہ السلام کی جو کشتی تھے اس کے اندر 82 سے 80 لوگ تھے جس نے نوح علیہ السلام کی بات مانی تھی, اور سب جانور کی جوڑے موجود تھے. تو نوح علیہ السلام جب کعبہ سے جا رہے تھے تو اس نے اپنی کشتی کی کیا کروائی؟ وہاں پر پورا طواف کروایا. کہاں پر؟ کعبہ پر. جب وہ وہاں سے جا رہے تھے تو کعبہ سے انہوں نے پورا طواف کرایا. کعبہ کے آس پاس انہوں نے جب طواف کر کے تو اس نے آگے موو کیا. پھر آخر کار میں ایک ترکی کا ایک ماؤنٹین ہے جس کو کہتے ہیں جدی ماؤنٹین کے اوپر کیا ہو گئے؟ جدی جو ہم لوگ کہتے ہیں وہ جدی ماؤنٹین میں آپ جو حضرت نوح علیہ السلام کی جو کشتی تھی وہاں پر وہ رک گئی. جب نوح علیہ السلام کی کشتی رک گئی تو اس کو کیسے پتا چلا حضرت نوح علیہ السلام کو کہ اب پانی نہیں آ رہا, پانی جو ہے وہ ختم ہوا ہے, تھوڑی سی خشکی بھی آیا ہے. کیوں نے کہ جب حضرت نوح علیہ السلام نے جدی ماؤنٹین جو ترکی کے اندر ہے اس کی کشتی وہاں پر جب رک گئی تو اس نے دیکھا کہ ایک چڑیا گئی, اس کے منہ میں کچھ گراسی تھے یعنی پتہ نما جیسے چیزیں تھے. حضرت نوح علیہ السلام نے یہاں سے اندازہ لگایا کہ زمین کے اوپر ایسی جگہ ضرور ہے جو خشک ہو چکا ہے, بلکہ وہاں پر کچھ پودے وغیرہ بھی آئے ہیں. تو یہ حضرت نوح علیہ السلام کے حوالے سے تھا کہ اس نے کشتی بنائی. اس کشتی کا نام ارک تھا, اس کے اندر 82 سے 80 لوگ تھے اور اس میں جانور بھی موجود تھے. وہ جدی ماؤنٹین کے اندر جا کر کے وہ جدی ماؤنٹین کے دامن میں جا کر وہ کھڑی ہو گئی, اسٹاپ ہو گئی. جدی ماؤنٹین جو ہے ترکی کے اندر ہے. یہ تھے حضرت نوح اور حضرت ادریس اور حضرت آدم علیہ السلام کے حوالے سے کچھ امپورٹنٹ پوائنٹس تھے. ابھی ادھر آ کے پڑھتے ہیں. حضرت آدم علیہ السلام, حضرت آدم علیہ السلام جو ہے وہ کب آئے؟ فرائیڈے کو آئے. حضرت آدم علیہ السلام کریٹڈ آن فرائیڈے, جمعے کے دن کو آئے. اللہ کہتے ہیں کہ ایکسپیلڈ بوتھ فرام
गार्डन ऑफ इडन, यानी उनको जन्नत से फेंका गया, जन्नत से इसको एक्सपेल कर गया हजरत आदम अलैहिस्सलाम और हवा को, हजरत हवा। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। फिर आपके पास लैंडेड इन हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहाँ पर लैंडेड हो? श्रीलंका के अंदर। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के 3 बेटे थे और 5 बेटे थे, 3 sons and 5 daughters। यंगेस्ट सन, इसके जो छोटे बच्चे थे हजरत आदम अलैहिस्सलाम, वो शीस अलैहिस्सलाम थे। और मैंने कहा कि वो इसने आप आदम से, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से जब मक्का बना रहे थे उसमें उन्होंने मदद भी की थी, और आदम अलैहिस्सलाम की जो तख्त थी वो भी इसी ने संभाला था। अब फिर इसका नाम क्या है? हजरत आदम अलैहिस्सलाम को जो टाइटल है अबू अल बशर कहते हैं, यानी इंसानों की तख्लीक यहाँ से स्टार्ट हुई, इसलिए इसको कहते हैं अबू अल बशर, ठीक है। अबू अल बशर क्यों कहते हैं? क्योंकि इंसानों की तख्लीक यहाँ से स्टार्ट हुई। हाइट इसकी कितनी थी हजरत आदम अलैहिस्सलाम का? 90 फीट था। और इसी तरह डेट वाज, इसकी जो उम्र थी वो तकरीबन 1100 से लेकर के 1200 तक उनकी जो उम्र थी, साल 1100 से लेकर 1200 साल इसकी तकरीबन उम्र थी, ठीक है। नूह अलैहिस्सलाम, अच्छा इदरीस अलैहिस्सलाम, ठीक है, वाज एस्ट्रोनॉमिस्ट, वो MI किया थे। और इसी तरह फर्स्ट मेन टू राइट, और पहले शख्स थे जिसने लिखाई की, और 180 सीटी भी इसने बनाए थे, ठीक है। फिर नूह अलैहिस्सलाम का जो बोट है, जो किश्ती है, वो क्या है? अर्क। द बोट ऑफ नूह अलैहिस्सलाम इज कॉल्ड, इसको हम कहते हैं अर्क। नेम मेंशन्ड इन होली कुरान, ठीक है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो नेम मेंशन्ड है होली कुरान के अंदर 43 टाइम्स है, 43 टाइम्स, ठीक है। द टाइटल वाज नजीउल्लाह, जो हजरत नूह अलैहिस्सलाम की जो टाइटल थी वो नजीउल्लाह थी। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का नाम क्या था? रियल नेम अब्दुल गफ्फार था, ठीक है। अच्छा, फिर ग्रेव इन जॉर्डन, इसकी जो कब्र है ग्रेव इन जॉर्डन, इसका जो ग्रेव है वो जॉर्डन के अंदर है। रियल नेम अब्दुल गफ्फार, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जो रियल नेम था वो अब्दुल गफ्फार था। अच्छा, अर्क स्टॉप, कहते हैं कि अर्क जो किश्ती थी स्टॉप इन क्या पर? जुदी माउंटेन, जुदी माउंटेन पे, मैंने जो यहाँ पर लिखा था जुदी माउंटेन, ये है जुदी माउंटेन पे उसकी जो अर्क जो किश्ती थी वहां पर रुकी थी। जुदी माउंटेन कहां पर है? तुर्की के अंदर है। अच्छा, प्रीच्ड फॉर 950 ईयर, 9.5 साल, यानी 950 साल जो उन्होंने तबलीग की थी हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने। अच्छा, द नेशन पनिश्ड थ्रू दी क्या है? फ्लड एंड रेन, यानी पानी से इनकी जो नेशन थी, जो फ्लड और रेन से उनकी कौम को गर्क कर दिया गया। 80 पीपल इन अर्क, यानी कितने? 80 लोग जो थे वो उसकी किश्ती में थे। अच्छा, हुद अलैहिस्सलाम, ठीक है, नेशन वाज फिनिश्ड बाय रेन। हुद अलैहिस्सलाम, ये फिर कल हम लोग पढ़ेंगे, इसके थोड़े से इंपॉर्टेंट पॉइंट भी बताऊंगा, मसला नहीं है कि ये हम लोग फिर कल पढ़ेंगे। हुद अलैहिस्सलाम की जो नेशन जो थी वो भी रेन और क्या है? स्टॉर्म से, मुकम्मल तौर पर कंटिन्यूअसली रेन और स्टॉर्म से, यानी तेज आंधी से वो उसकी कौम गर्क हो गई थी। रियल नेम क्या था? हबर। हजरत नूह अलैहिस्सलाम का जो हुद अलैहिस्सलाम का जो रियल नेम था वो हबर था, ठीक है। इसके बारे में हम लोग कल पढ़ेंगे। ग्रेव इसका कहां पर है? इसका कब्र सऊदी अरब के अंदर है। ये हुद अलैहिस्सलाम हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के क्या थे? अंकल थे। ये हुद अलैहिस्सलाम की वजह से है कि हुद अलैहिस्सलाम की कौम भी गर्क हो गई थी रेन और स्ट्रीम की वजह से, और हुद अलैहिस्सलाम का जो रियल नेम था वो अबर था, और हुद अलैहिस्सलाम जो थे उसकी जो कब्र है वो सऊदी अरब के अंदर है। हुद अलैहिस्सलाम के बारे में हम और आप कल और भी पढ़ेंगे। तो इंशाल्लाह ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स था प्रोफेट का, और दूसरी टॉपिक्स में हम और आप इंशाल्लाह मिलेंगे। जब तक इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।